अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप बखैर होंगे। आपके इसबाक का सिलसिला शुरू करते हुए आज मैं आपको पढ़ाऊंगी हसरत मोहानी। ये बहुत बड़े गज़लगो शायर हैं। आज इनके हालात ज़िंदगी पढ़ेंगे। आप मेरे साथ इस वीडियो में पूरी तरह बने रहें ताकि आप सारे सवाल जवाब को और शेर को अच्छी तरह समझ पाए। मैं एक एक शेर की तशरीह समझाऊंगी, बताऊंगी और आपके पूरे एग्ज़ाम की तैयारी कराऊंगी ताकि एग्ज़ाम में आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटे। आप अच्छे से एक बार इस वीडियो को देख लें ताकि आपको कोई कंसेप्ट बाकी नहीं रहे, सारा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो आइए पढ़ते हैं हसरत मोहानी। इनकी पैदाइश 1881 ईस्वी में हुई और इनका इंतकाल 1951 में हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद फजलुल हसन हसरत कस्बा मोहान ज़िला अन्नाव यूपी में पैदा हुए। इनका पूरा नाम क्या था? सैयद फजलुल हसन हसरत, और कहाँ? कस्बा मोहान और ज़िला अन्नाव यूपी में पैदा हुए। इन्होंने अरबी फ़ारसी घर पर पढ़ी और अंग्रेज़ी तालीम स्कूल में हासिल की। अलीगढ़ से बीए का इम्तिहान पास करने के बाद इन्होंने एक अदबी माहिनामा उर्दू मुअल्ला जारी किया। अलीगढ़ से इन्होंने बीए पास किया, उसके बाद अदबी माहिनामा निकाला जिसका नाम क्या था? उर्दू मुअल्ला था, जो अरसा दराज तक उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत करता रहा। हसरत मजहबी इंसान थे। इनका जहन हर किस्म के तासुबात से पाक था, यानी हर किस्म के तासुबात यानी जलन हसद से क्या था? तासुब से पाक था। इनमें कलाम की अखलाकी जुरात थी, जो बात दिल में होती वही ज़बान पर लाते। अखलाकी जुरात यानी उनके अंदर हिम्मत थी, जो बात दिल में होती थी वो ज़बान पर लाते थे और साफ साफ बोल देते थे। मुनाफ़क़त और तसन्ना से उन्हें दूर का वास्ता ना था। झूठ और बनावटी बातों से उनका दूर का वास्ता ना था। खुददारी, बेबाकी, उसूल पसंदी, सादगी और खुलूस इनके नुमाया औसाफ थे। इनके औसाफ यानी इनके सिफत क्या क्या थे? बेबाक भी थे, उसूल पसंद भी थे, सादगी और खुलूस भी इनके अंदर इनकी सिफत थी। हसरत को तालिब इल्मी के ज़माने से शेर व शायरी का शौक़ था। जब ये तालिब इल्म थे, स्कूल में पढ़े थे, तभी से क्या था? इनको शेर व शायरी का शौक़ था। लेकिन वो तहरीक आज़ादी में भी अमली तौर पर शरीक रहे। कौम के बड़े रहनुमाओं में इनका शुमार होता है। कौम के बड़े रहनुमाओं में इनका शुमार होता है। इनके रिसाले उर्दू मुअल्ला की ज़मानत जब्त कर ली गई। उन्होंने कई बार कैदो बंद की सौबतें बर्दाश्त की, क्योंकि अंग्रेज़ का ज़माना था। कई बार इनको कैद कर लिया गया और इसकी मुसीबतें, सौबतें में यानी मुसीबतें भी बर्दाश्त की। लेकिन आज़ादी कामिल के सिलसिले में किसी समझौते के कायल ना थे। मुकम्मल आज़ादी का नारा सबसे पहले उन्होंने ही बुलंद किया। मुकम्मल आज़ादी का नारा सबसे पहले किसने दिया? हसरत मोहानी ने दिया। उर्दू गज़ल को अज़सर नौ मकबूल बनाने में हसरत मोहानी का बड़ा हाथ है, यानी अज़सर यानी नए सिरे से मकबूल बनाने में उनका बहुत बड़ा हाथ है। उन्होंने गज़ल को तहजीब आशिकी की साइश्ता ज़बान से आशना किया और दर्द व असर के साथ शीरनी, दिलकशी और तर्ज अदा में शगुफ्तगी व लताफत पैदा की। उनके शेर में क्या था? शीरनी यानी मिठास था, दिलकशी यानी कशिश था, और तर्ज अदा यानी ये जो तरीक़ा था उनका वो कैसा था? शगुफ्तगी यानी बहुत खुश उसलूबी वाला था और लुत्फ पैदा करने वाला था। हसरत मोहानी ने अपनी गज़ल में इश्क़िया मज़ामीन के अलावा कौमी सियासत और कौमी यकजहती पर मुबनी मज़ामीन भी दाखिल किए हैं। उन्होंने गज़ल में इश्क़िया मज़ामीन तो लिखे ही लिखे, सियासत और कौमी यकजहती पर भी उन्होंने मज़ामीन लिखे। उन्होंने पुराने शेर का एक बहुत उम्दा इंतखाब सुखन के नाम से 14 जिल्दों में शाये किया, और इस इंतखाब के ज़रिया कई ऐसे शुअरा का कलाम महफूज हो गया और दूर दूर तक पहुंचा जो पर्दाए गुमनामी में थे। कुछ बहुत सारे ऐसे शुअरा थे जो लिख करके छोड़ देते, उनका रखा रह जाता है, लेकिन उन्होंने सारी किताबों को क्या किया? इंतखाब सुखन के नाम से 14 जिल्दों में शाये किया, और ये कलाम क्या हो गया? महफूज हो गया और दूर दूर तक पहुंचा। जो पर्दाए गुमनामी में थे, जो जिनको मालूम नहीं था जिनके बारे में, उनको उन्होंने
पर्दाए आम पर लाया। हजरत महानी ने नवाब असगर अली खां के नसीम के शागिर्द मुंशी अमीरुल्लाह तस्लीम की शागिर्दी इख्तियार की। हजरत महानी ने किसके? नवाब असगर अली खां नसीम के शागिर्द मुंशी अमीरुल्लाह तस्लीम की शागिर्दी इख्तियार की, यानी मुंशी अमीरुल्लाह तस्लीम की शागिर्दी में वो थे। अब आइए उनका लिखा हुआ गजल पढ़ते हैं। गजल का पहला शेर है, रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ है आतिशे गुल से चमन तमाम। रोशन जमाल यार यानी महबूब का जो खूबसूरत है, इतनी खूबसूरत है, इतना रोशन उसका चेहरा कि पूरा अंजुमन यानी पूरी महफिल क्या है? रोशन है उनकी खूबसूरती से। दहका हुआ है आतिशे गुल से चमन तमाम, जिस तरह गुल यानी फूल के खिलने से पूरा चमन पूरा बाग क्या है? खूबसूरत हो रहा है और उसमें खूबसूरती भरी हुई है, उसी तरह हमारे मेरे महबूब के खूबसूरती से क्या है? पूरी महफिल में क्या है? रोशनी है, रोशन है। हैरत गुरूर हुस्न से शोखी से इस्तराब, दिल ने भी तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम। तेरे हुस्न का जो गुरूर है और तेरे शोखी से जो मैं इस्तराब हो जाता हूँ यानी बेचैन हो जाता हूँ, लेकिन दिल ने क्या हुआ? तेरे सीख लिए हैं चलन। चलन यानी तेरे तौर तरीके और तेरी जो अदा है सब कुछ हमने सीख लिया है। तेरे चलन यानी तेरी जो तौर तरीके हमने सीख लिया है और तेरे हैरत हुस्न जो गुरूर है हुस्न में, ये सब अब मैं समझ गया हूँ, तेरी एक एक अदा से वाकिफ हो गया हूँ। देखो तो चश्म यार की जादू निगाहियाँ, बेहोश एक नजर में हुई अंजुमन तमाम। देखो तो चश्म यार यानी हमारे यार की जो आंखें हैं, उसकी जो जादू है, उसकी जो निगाह में जादू है, तो क्या हो रहा है? बेहोश हो गए हैं। उसकी एक नजर में सारे अंजुमन के लोग क्या है? पूरे महफिल के लोग क्या है? बेहोश हो गए हैं। नशुबा नुमाए सब्जा वगुल से बहार में, शादाबियों ने घेर लिया है चमन तमाम। नशुनुमा यानी खिलना, फूलों का खिलना, फरोग पाना, और सब्जा गुल यानी बाहर के मौसम में जब पेड़ पौधे फूल बहुत खिल जाते हैं और बड़े बड़े हो जाते हैं, बहुत खूबसूरत नजर आते हैं, तो सारे चमन को क्या है? सारे चमन को, बाग को इसकी शादाबियों ने घेर लिया, इसकी खूबसूरती ने घेर लिया। बाहर के मौसम में कहने का मतलब है कि बाहर के मौसम है और सब्जा गुल पेड़ पौधे सब हरे भरे हैं, खिले खिले हैं और चमन में शादाबी घेरी हुई है। अच्छा है अहले जोर किए जाएं सख्तियां, फैलेगी यूं ही शोरिशे हुब्बे वतन तमाम। अहले जोर यानी जुल्म करने वाले, कह रहे कि अच्छा है जो जुल्म करने वाले लोग ज्यादा जुल्म करने हैं। यानी उस वक्त अंग्रेज का जमाना था और अंग्रेज लोग हिंदुस्तानी पर बहुत जुल्म करते थे, तो बोले हैं कि फैलेगी यूं ही शोरिशे हुब्बे वतन तमाम। शोरिश यानी शोरगुल हंगामा, जो मोहब्बत करने वाले हैं वतन से, उनके अंदर और क्या होगा? जज्बा होगा, उभरेगा। जब जुल्म करने वाले लोग सख्ती करेंगे तो वो लोग क्या करेंगे? और वतन की मोहब्बत में और आगे बढ़ेंगे और शोरगुल करेंगे अपनी वतन की आज़ादी के लिए। समझे है अहले शिर्क वो शायद करीब मर्ग, मगरिब के यूं है जमा ये जागे वजन जगन तमाम। अंग्रेज जो है जो आए हैं तो मशरिक को लोग को क्या समझ रहे हैं कि ये लोग मर गए हैं या बीमार हैं, इनके अंदर कोई तरक्की नहीं है। तो मगरिब के लोग समझते हैं कि ये लोग बीमार हैं, तो ये लोग पहले ही आकर के जमा हो गए हैं। क्या? जाग व जंग माने, जाग यानी होता कौवल, कौवा, और जगन माने होता चील, यानी चील कौवे की तरह हिंदुस्तानी पर झपटे पड़े हैं ये लोग और इनको परेशान कर रहे हैं। शीरनी नसीम है सोजो गुदाज मीर, हसरत तेरे सुखन पे है लुत्फे सखन तमाम। नसीम की क्या है? शायरी में शीरनी है और मीर की शायरी में क्या है? सोजो गुदाज है। लेकिन हसरत तेरे सुखन पे है लुत्फे सखन तमाम, यानी सारी बात तेरे ही, हसरत अपने आप को बोल रहे हैं, अपने से मुखातिब हैं कि तेरी सुखन पर क्या है? सारी लुत्फ है, सारी लुत्फ और सारी जो बातें हैं तेरे सुखन पर ही तमाम है, यानी खत्म है। अब लफ्ज मायने पढ़ते हैं। अंजुमन यानी महफिल, और चलन या तरीका और ढंग। इस्तराब माने बेचैनी। नशुनुमा यानी
پھیلنا پھولنا فروغ پانا، اہل جور ظلم کرنے والے، اور شورش یعنی ہنگامہ شور، زاغ یعنی کوا اور زغن مانے چیل۔ یہاں پہ کیا آخری شعر ہے نا، مغرب کے یوں ہے جمع یہ زاغے و زغن تمام، تو یعنی زاغ یعنی کوا ہوتا ہے اور زغن مانے چیل ہوتا ہے۔ پڑھتے ہیں غور کرنے کی بات۔ حسرت کے کلام کی سب سے بڑی خصوصیت سادگی ہے۔ ان کی زندگی جتنی سخت کوشی میں گزری، ان کی شاعری اس قدر نشاط انگیز ہے، یعنی یہ جتنی زندگی سختی سے گزری ان کی شاعری اتنی نشاط ہے، یعنی اچھی ہے، نکھری ہوئی ہے، خوبصورت ہے۔ مقطع میں نسیم سے مراد نواب اصغر علی خان نسیم دہلوی ہیں، جو کہ حسرت موہانی کے استاد امیر اللہ تسلیم کے استاد تھے۔ مقطع میں جو نسیم کا ذکر آیا ہے وہ اپنے استاد کا ذکر کر رہے ہیں۔ امیر اللہ تسلیم کے استاد تھے، وہ جس طرح نسیم کی شیرنی کے قائل تھے اسی طرح میر کے سوز و گداز کے بھی مترف تھے۔ شیرنی سے مراد زبان کی صفائی اور اس کا با محاورہ اور سلیس ہونا ہے، یعنی شیرنی سے یہاں پر زبان کی صفائی اور زبان کی خوبصورتی ہے۔ اس کا یہاں پہ استعمال کیسے ہوا؟ با محاورہ استعمال ہوا ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں آگے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں غزل کے اشعار کی تشریح، ایک غزل کے اشعار کی تشریح دیکھتے ہیں۔ یہ اشعار حسرت موہانی کی غزل سے لیے گئے ہیں۔ روشن جمال یار سے ہے انجمن تمام، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ حسرت محبوب کے حسن کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جس طرح خوبصورت پھولوں سے باغ کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے، اسی طرح میرے محبوب کے حسن کی تابانی سے پوری محفل جگمگا اٹھی ہے، آتش گل کی ترکیب خوب ہے۔ حیرت غرور حسن سے شوخی سے اضطراب، دل نے بھی تیرے سیکھ لیے ہیں چلن تمام۔ تشریح ہے، تیرے حسن کے غرور کو دیکھ کر ہم حیرت میں ڈوب جاتے ہیں، اور جب تو شوخیاں دکھاتا ہے تو ہماری بے چینی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ہم نے تیرے تمام طور طریقے سیکھ لیے ہیں، ہم تیری ایک ایک ادا سے واقف ہو چکے ہیں۔ دیکھو تو چشم یار کی جادو نگاہیاں، بے ہوش ایک نظر میں ہوئی انجمن تمام۔ حسرت محبوب کی نگاہوں کی مستی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے محبوب کی نگاہوں میں وہ جادو ہے کہ ایک نظر ڈالتے ہی تمام محفل بے ہوش ہو جاتی ہے۔ مراد یہی ہے کہ محبوب کی نگاہوں کی مستی ہر ایک پر نشہ کی کیفیت طاری کر دیتی ہے۔ نشو نما سبزہ گل سے بہار میں، شادابیوں نے گھیر لیا ہے چمن تمام۔ موسم بہار ہے، سبزہ اور گلوں پر نکھار ہے، ہر طرف شادابی ہے، گویا شادابیوں نے پورے چمن میں قبضہ کر لیا ہے۔ مراد یہی ہے کہ بہار کا موسم ہے اور چاروں طرف ہریالی ہی ہریالی نظر آ رہی ہے۔ اچھا ہے اہل جور کیے جائیں سختیاں، پھیلے گی یوں ہی شورش حب وطن تمام۔ یہاں پہ کیا ہوگا؟ جور ہوگا، یعنی اہل جور یعنی ظلم کرنے والے۔ حسرت ایک اچھے شاعر ہی نہیں، ایک بڑے لیڈر بھی تھے۔ مشق سخن کے ساتھ چکی کی مشقت بھی جاری رہتی تھی۔ یہاں بھی وہ برطانوی سامراجیت کو للکار رہے ہیں۔ کہتے ہیں یہ اچھا ہی ہے کہ آزادی کے متوالوں پر انگریز ظلم ڈھا رہے ہیں، یہ جتنا ظلم کریں گے اتنا ہی وطن کے لوگوں میں حب وطن یا وطن پرستی بڑھے گی اور وہ ہنگاموں پر آمادہ ہوں گے۔ مراد جنگ آزادی کو قوت ملے گی۔ سمجھے اہل شرق کو شاید قریب مرگ، مغرب کے یوں ہیں جمع یہ زاغے و زغن تمام۔ تشریح میں شاید مغرب یورپ کے لوگوں نے مشرق کے رہنے والے مراد ایشیا اور ہندوستان کے لوگوں سے موت کے قریب سمجھ لیا ہے، مرد بیمار سمجھ رہے ہیں، اس لیے مغرب کے یہ چیل کوے مرنے سے پہلے ہی گوشت نوچنے کے لیے جمع ہو گئے ہیں۔ شیرنی نسیم ہے سوز و گداز میر، حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام۔ اس شعر میں حسرت نے بھی شاعرانہ طالع کی ہے، یعنی شاعرانہ کیا ہے؟ اپنی تعریف کی ہے۔ کہتے ہیں کہ اے حسرت، تیری شاعری میں اصغر علی خان نسیم
دہلوی کی شیرنی اور میر تقی میر کی کا سوزو گداز ہے، تو شعری روایت کا آخری امین ہے، مرنے کے بعد اس طرح کی شاعری کوئی نہیں کر پائے گا، یعنی تجھی پر لطف سخن تمام ہو جائے گا، یعنی تجھ پر ہی ساری شاعری ختم ہو جائے گی۔ آئیے اب سوال جواب دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام، اس مصرے میں آتش گل سے کیا مراد ہے؟ تو جواب لکھیں گے، اس مصرے میں آتش گل سے پھولوں کی خوشنمائی اور چمک دمک مراد ہے۔ کیا مراد ہے؟ اس مصرے میں آتش گل سے پھولوں کی خوشنمائی اور چمک دمک مراد ہے۔ سوال 2 ہے، اہل جور سے شاعر کا مطلب کیا ہے؟ جواب لکھیں گے، اہل جور سے مراد یوں تو ظلم کرنے والوں سے ہوتی ہے، لیکن یہاں چونکہ انگریز ہندوستانیوں پر واقع بے پناہ ظلم کر رہے تھے، اس لیے حسرت نے انہیں ہی اہل جور کہا ہے، کیونکہ اس وقت انگریز کا زمانہ تھا اور ہندوستانی پہ وہ لوگ بہت ظلم کرتے تھے، تو اس لیے حسرت نے انہیں ہی اہل جور کہا ہے۔ سوال 3 ہے، غزل کے کس شعر میں تالا ہے، یعنی اپنی تعریف کس میں کی انہوں نے؟ جواب لکھیں گے، غزل کے مندرجہ ذیل شعر میں تالا ہے، شیرنی نسیم ہے سوزو گداز میر، حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام، یعنی نسیم کے شاعری میں شیرنی ہے، مٹھاس ہے، خوبصورتی ہے، اور میر کے شاعری میں درد غم ہے، لیکن حسرت تیرے جو شاعری ہے اس پہ تمام سخن یعنی تمام شاعری ختم ہے، اور تیرے بعد کوئی ایسی شاعری نہیں کر سکے گا۔ سوال 4 ہے، شاعر کے خیال میں وطن سے محبے کا شور کن وجہوں سے پھیل رہا ہے؟ جواب لکھیں گے، شاعر کے خیال میں اہل جور کی سختیوں کی وجہ سے وطن کی محبت کا شور پھیل رہا ہے، یعنی تحریک آزادی اور حب وطن کو بڑھاوا مل رہا ہے۔ سوال 1 ہے، اس غزل میں استعمال کیے گئے قافیوں کی نشاندہی کیجیے اور ان سے ملتے جلتے 3 قافیے لکھیے۔ تو اس میں کون کون سے قافیے استعمال ہوئے؟ اس غزل میں انجمن، چمن، چلن، انجمن، وطن اور زغن کے قافیے استعمال ہوئے۔ اسی وزن پر چلمن، نشیمن، دھڑکن کے قافیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ سوال 2 ہے، ان الفاظ کی نشاندہی کیجیے جن میں حرف عطف استعمال ہوا ہے۔ اب حرف عطف کسے کہتے ہیں سمجھیے، سبزہ و گل اور سوزو گداز میں و حرف عطف ہے، یہ جو بیچ میں و آیا ہے یہ والا و اور یہ و، اسے کیا کہتے ہیں؟ حرف عطف کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے حرف عطف کیا ہے؟ سبزہ و گل اور سوزو گداز میں و حرف عطف کے طور پر استعمال ہوا، یہ جو بیچ میں و یہ والا و اور یہ و جو استعمال ہوا اسے کیا کہتے ہیں؟ حرف عطف کہتے ہیں۔ سوال 3 ہے، مقطع میں جن 3 شعراء کے تخلص آئے ہیں ان کے پورے نام لکھیے۔ تو مقطع میں کس کس کے آئے ہیں؟ اصغر علی خان نسیم دہلوی، میر تقی میر، سید فضل الحسن حسرت۔ اب آگے پڑھتے ہیں، حسرت کی غزل گوئی پر تبصرہ کیجیے۔ جواب ہے مشق سخن جاری چکی کی مشقت بھی، کیا طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی۔ جب اردو غزل چاروں طرف سے مردود و معطوب ہو رہی تھی، اس وقت جن شعراء نے اردو غزل کو نئی تاب و توانائی عطا کی، ان میں حسرت موہانی کا نام سہر فہرست آتا ہے۔ انہوں نے اپنے فن سے اردو غزل کو زمانے اور زندگی کا ترجمان بنایا، پرانی روایات اور نئے تجربات کو ہم آہنگ کر کے اردو غزل کو نئی قوت، جذبے کا خلوص، سچائی اور خیال کی پاکیزگی عطا کی۔ فرسودہ اور گھٹیا مضامین کی جگہ نئے موضوعات اور نئے مسائل سے اردو غزل کی آبیاری کی۔ حسرت نے سچے عاشقانہ جذبات کو پیش کر کے غزل کو ایک نیا انداز دیا، تو دوسری طرف ملکی اور قومی مسائل کو غزل کا موضوع بنا کر اس میں سیاسی شعور کی آمیزش بھی کی۔ ان کے غزل میں زندگی کا حسن اور حرارت دونوں موجود ہیں۔ حسرت نے ہر استاد سخن سے فیض اٹھایا ہے اور اس کا خود اعتراف بھی کیا ہے، انہوں نے خود اعتراف بھی کیا ہے۔ غالب و مصحفی و میر و نسیم و مومن، تباہ حسرت نے اٹھایا ہر استاد سے فیض، سب سے اٹھایا انہوں نے، غالب سے بھی، مصحفی سے، میر سے، نسیم سے اور مومن سے حسرت نے کیا؟ فیض اٹھایا، یعنی فائدہ اٹھایا ہے۔
अगरचे हसरत उर्दू के दूसरे उस्ताज़ से मुतासिर हुए हैं, मगर उन्होंने अपनी इनफरादियत बरकरार रखी। यानी उनका जो मुनफरद तरीक़ा था लिखने का और पेश करने का, उनका एक अलग तरीक़ा था। उन्होंने अपने उस्ताद से फ़ायदा ज़रूर उठाया, लेकिन उनका तरीक़ा बिल्कुल अलग था। तोड़कर अहदे करम न आश न हो जाइए, बंदा परवर जाइए, हमसे खफा हो जाइए। हसरत के कलाम की नुमाया खुसूसियत इनका तगज़्ज़ुल है। उन्होंने गज़ल को इसके लग़वी मानों तक ही महदूद रखा है। वादिये हुस्न व इश्क से वह कम ही बाहर निकले हैं। इनमें कोई शक नहीं कि हसरत ने अपनी इस महदूद मैदान में भी खासी गुलकारियाँ की हैं, और कहीं कहीं तो वो गालिब और मोमिन से भी आगे नजर आए हैं। इसमें कोई शक नहीं, आशिकाना शायर में इनका एक अपना अंदाज है जो दूसरों से बहुत मुख्तलिफ है। आशिकाना शायर जो लिखते हैं उनका अलग अंदाज है जो दूसरों से बहुत मुख्तलिफ है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अभी तक आशिकी का वो जमाना याद है। ये शेर उन्हीं का लिखा हुआ जो वाकई बहुत ही खूबसूरत शेर है, जो लोग बहुत पसंद करते हैं। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अल्लाह हाफिज़। अगली वीडियो मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।